अस्सलाम वालेकुम। चैनल पे खुश आमदीद। न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। नाजरीन, पुराने ज़माने की बात है, एक बादशाह अपने साथियों के साथ जंगल में शिकार खेल रहा था। वहाँ घूमते फिरते बातें करते बादशाह और वज़ीर में बहस छिड़ गई। बादशाह ने कहा कि इल्म बड़ी चीज़ है, जबकि वज़ीर ने कहा कि अक़ल बड़ी चीज़ है। इस बात पर दोनों ने शर्त लगा ली और तय पाया कि वज़ीर के बेटे अज़ीज़ मिर्ज़ा को कुछ वक्त के लिए क़ैद में डाल दिया जाए, जबकि बादशाह के बेटे शहज़ादा खुर्रम को मदरसे में दाखिल करवा दिया जाए। फ़ैसला आने वाला वक्त ख़ुद साबित कर देगा कि बादशाह की बात सही साबित होती है कि वज़ीर की। इस बाहिमी फ़ैसले से वज़ीर के बेटे को किले के अंदर कैद कर दिया गया और बादशाह के बेटे को मदरसे में दाखिल करवा दिया गया। अब वक्त गुजरने का इंतज़ार होने लगा। वक्त गुजरता गया, बहुत से दिन, महीने और साल गुजर गए। दोनों बच्चे जवान हो गए। बादशाह सलामत रियाया की खबरगीरी के लिए भेस बदल कर घूमते थे। एक रोज़ बादशाह सलामत भेस बदल कर गश्त पर थे। इनकी नज़र अपने बेटे पर पड़ी जो कहीं जा रहा था। बादशाह सलामत तजस्सुस से मजबूर होकर उसका ताक़ुब करने लगे। इसी शहर में मूसा नामी एक अमीर सौदागर भी रहता था। इसकी बेटी सकीना ने अपने वालिद से कहा कि वो शादी किसी अक्लमंद नौजवान से करेगी, मगर पहले वो इसका इम्तिहान लेगी। सकीना ने अपनी कनीज़ से कहा कि बाहर कोई नौजवान दिखे तो इससे सारी बात बताकर ये कह के कि वो शादी करना चाहता है क्या, अगर वो हाँ कर दे तो उसे अंदर ले आना। मैं 3 तरह से इसका इम्तिहान लूँगी। कनीज़ बहुत समझदार थी। वह मकान के बाहर गुजरने वाले नौजवान को बड़े गौर से देख रही थी कि अचानक शहज़ादा खुर्रम वहाँ से गुज़रा। उसे देखकर कनीज़ खुश हो गई। वो शहज़ादे को पहचानती थी। वो शहज़ादे से बातें करके उसे मकान में ले गई। बादशाह सलामत बदस्तूर ताक़ुब में रहे। उन्होंने जब ये देखा कि कनीज़ के साथ शहज़ादा मकान के अंदर जा रहा है, दरवाज़े की ओट में खड़े हो गए। कनीज़ ने शहज़ादे को पूरी बात बताई तो उसने हंसी खुशी रज़ामंदी ज़ाहिर की। उसने सकीना को अंदर जाकर सारी बात बताई और कहा कि उसने शहज़ादे को अंदर बिठा रखा है, अब वो अंदर जाकर शहज़ादे से सवालात कर सकती है। सकीना ने कनीज़ से कहा कि मैं तुम्हें सवालात बताती हूँ और तुम जाकर शहज़ादे से इसके जवाबात ले आना। मैं पर्दे में रहूँगी, जवाब भी तुम ही मुझ तक पहुँचाना। सकीना ने कनीज़ को एक पका और एक कच्चा तरबूज दिया और कनीज़ को सारी बात बता दी। कनीज़ तरबूज लेकर शहज़ादे के पास पहुँची और चारपाई की तरफ इशारा करके बोली कि इस चारपाई को सीधा करके रखो और इस पर बैठ जाओ। शहज़ादे ने चारपाई सीधी करके रखी और वो इस पर बैठ गया। कनीज़ ने तरबूज उसको थमाया तो वो 2 टुकड़े करके उसको खा गया। कनीज़ दोबारा से सकीना के पास पहुंची तो इसको पानी से भरे 2 गिलास दिए। एक में ठंडा पानी था और एक में गरम। दोनों गिलास शहज़ादे को दिए तो उसने गरम पानी से मुंह हाथ धोए और ठंडा पानी पी गया। कनीज़ एक मर्तबा फिर गई और अब की बार वो वापस आई तो इतर अपने साथ लाई। उसने इतर शहज़ादे को दिया तो उसने ज़रा सा लगाकर बाकी कनीज़ को दे दिया। यूँ सकीना के 3 सवालात मुकम्मल हुए। सकीना ने कनीज़ से कहा कि फ़ैसला बाद में बता दिया जाएगा, अब वो किसी और आदमी को ढूंढ कर लाए ताकि इसकी भी आजमाइश कर ले। इधर बादशाह सलामत छुपकर मकान के अंदर होने वाली सारी कार्रवाई देख रहे थे और सुन भी रहे थे। कनीज़ ने शहज़ादे को रुखसत कर दिया। इधर वज़ीर का बेटा अज़ीज़ मिर्ज़ा क़ैद में था। एक रोज़ क़ैद खाने का दरवाज़ा खुला रह गया। इसका फ़ायदा उठाते हुए अज़ीज़ मिर्ज़ा भाग खड़ा हुआ। शहर में पहुंचकर इसका गुज़र सौदागर के मकान के सामने से हुआ तो कनीज़ ने इसे भी अंदर बुला लिया और मकसद से आगाह करके अंदर ले गई। सकीना की हिदायत के मुताबिक गुज़िश्ता इम्तिहान की तरह इसका भी इम्तिहान शुरू हुआ। उसने सबसे पहले इसे चारपाई सीधी करके बैठ जाने को कहा। अज़ीज़ मिर्ज़ा ने कहा, मैं वज़ीर का बेटा हूँ, ये काम ग़ुलामों के हैं, चारपाई तो खुद ही सीधी करके रख दे। कनीज़ ने चारपाई खुद ही सीधी करके रख दी। जब अज़ीज़ मिर्ज़ा ऊपर बैठा, कनीज़ अंदर से 2 तरबूज और छुरी ले आई। तब अज़ीज़ मिर्ज़ा के हवाले किए। उसने अच्छी तरह जायज़ा लिया कि एक तरबूज पक्का है और दूसरा कच्चा है।
اس نے دونوں تربوزوں کی ایک ایک قاش کاٹی، پھر کچے تربوز کی قاش پکے تربوز کے خالی حصے میں اور پکے تربوز کی قاش کچے تربوز کے خالی حصے میں پیوست کر کے دونوں تربوز چھری سمیت کنیز کو واپس کر دیے۔ اب باری ٹھنڈے اور گرم پانی کی تھی۔ کنیز پانی لے آئی تو عزیز مرزا نے دونوں پانی یکجا کر کے واپس کر دیے۔ آخر میں وہ عطر لے آئی تو اس نے زمین میں گڑھا کھودا تو عطر اس میں دبا دیا۔ کنیز اندر گئی اور 5 منٹ بعد واپس آئی اور عزیز مرزا کو خوشخبری سنائی کہ جوابات درست ثابت ہوئے اور سکینہ اس کے ساتھ شادی کرنے کے لیے رضامند ہے۔ یوں ان دونوں کی شادی ہو گئی۔ عزیز مرزا حسین اور جمیل مالدار بیوی پا کر بہت خوش تھا۔ بادشاہ سلامت نے عزیز مرزا پر لگی پابندی ختم کر دی۔ اپنے بیٹے اور وزیر کے بیٹے کے ساتھ پیش آنے والے تمام واقعات بادشاہ کو پریشان کرتے رہے۔ وہ سوچنے لگے کہ شہزادہ خرم اچھی تعلیم و تربیت کے باوجود آزمائش میں ناکام رہا اور عزیز مرزا کم علم ہوتے ہوئے بھی کامیاب آخر کیوں؟ جب بادشاہ کی بےقراری کم نہ ہو سکی تو انہوں نے دونوں نوجوانوں کو طلب کیا اور دربار امراء وزراء اور رعایا سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ بادشاہ سلامت نے تمام واقعات بیان کرنے کے بعد پہلے شہزادہ خرم سے وضاحت چاہی تو اس نے اپنی کم عقلی کے باعث بات واضح کر نہ سکا، اور بادشاہ سلامت نے عزیز مرزا سے کہا تو اس نے بڑے فخر سے کہا، سب جانتا ہوں لیکن بتاؤں گا نہیں۔ اس جواب کی کسی کو توقع نہ تھی، سب ہکا بکا رہ گئے۔ آخر عزیز مرزا بات بتانے سے انکار کیوں کر رہا ہے اور کس لیے کر رہا ہے؟ بادشاہ سلامت نے بتانے پر بڑا اصرار کیا تو بادشاہ سلامت طیش میں آ گئے اور اسے پھر قید کروا دیا اور حکم دیا، اس ضدی لڑکے کو کل سرعام پھانسی دی جائے گی۔ یہ بات پورے شہر میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ جب سکینہ تک یہ بات پہنچی تو وہ بھی سٹ آ گئی۔ اس نے اپنی کنیز کو فوراً دال اور دودھ دیا اور عزیز مرزا تک پہنچانے کی ہدایت دی۔ عزیز مرزا کو شہر کے بیچ بنے پھانسی گھاٹ پر لے جایا گیا۔ آخر خواہش پوچھی گئی تو اس نے اپنی بیوی سکینہ سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی۔ اتنے میں کنیز وہاں آ پہنچی۔ اس نے عزیز مرزا کے پیروں میں دال گرائی اور سر پر دودھ۔ دیکھنے والے اس انوکھے منظر پر ششدر رہ گئے کہ اس کا مطلب جانے کیا ہے، مگر عزیز مرزا فوراً بول اٹھا، بادشاہ سلامت، میں اب آپ کو پوری بات بتانے کے لیے تیار ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ آپ حقیقت جانے بغیر نہیں رہ سکتے، لہٰذا راز افشا کر کے اجازت چاہتا ہوں۔ بادشاہ سلامت سن کر خوشی سے بولے، اجازت ہے برخوردار، آخر چھپانے سے کیا فائدہ؟ بس تو سب سن لیں۔ سوال نمبر 1 کے مطابق جب کنیز نے مجھے چارپائی سیدھی کرنے کا کہا تو میں سمجھ گیا کہ میرے وقار، حیثیت، میری انا کو پرکھا جا رہا ہے، اس لیے میں نے کھرا جواب دیا کہ چارپائی میرے بجائے کنیز کو سیدھی کرنی پڑی۔ اس کے بعد مجھے پکا اور کچا تربوز ملا تو میں سمجھ گیا کہ خوشی اور غم کے ساتھ نبھانے کے متعلق سوال ہے، تو میں نے ایک کی قاش دوسرے میں پیوست کر دی کہ خوشی ہو یا غم ساتھ نبھاتا رہوں گا۔ 2 گلاس پانی ٹھنڈا گرم ملانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ زندگی کی دھوپ چھاؤں میں ایک ساتھ رہوں گا۔ جب کنیز میرے پاس عطر لے کر آئی تو میں اس کا مطلب سمجھ گیا اور میں نے عطر زمین میں دبا دیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مر جاؤں گا لیکن سکینہ کی بات کو کسی کے حوالے نہیں کروں گا، یہ راز اپنے سینے میں محفوظ رکھوں گا، بس یہی تھا اور تو کچھ بھی نہیں۔ اوہ، بادشاہ سلامت کے منہ سے نکلا، اور دال اور دودھ کا چکر بھی بتا دو۔ سکینہ کی طرف سے اشارہ تھا کہ منہ سے بات نکال کر بادشاہ کے قدموں میں ڈال دو، اور جو بات ہے وہ دودھ کی طرح واضح کر دو، ورنہ ناحق مارا جاؤں گا، اس لیے آپ کو حرف بحرف سچ بتا دیا۔ اب جو فیصلہ کریں گے میں قبول کروں گا۔ وزیر زادہ عزیز مرزا خاموش ہوا تو بادشاہ سلامت نے دونوں جوانوں کی ذہانت کا موازنہ کیا، جس کے نتیجے میں عزیز مرزا کا پلڑا بھاری نکلا۔ بادشاہ سلامت نے فیصلہ سنایا کہ شہزادہ اہل علم ہوتے ہوئے بھی کم عقل اور وزیر زادہ کم علم ہوتے ہوئے بھی دانا ثابت ہوا۔ یہ بھی ثابت کر دیا کہ بلا شبہ عقل بڑی ہوتی